अस्सलामुअलैकुम दोस्तों एंड वेलकम बैक टू माय चैनल इरफान इस्लामिक टीवी। तो प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे। तो प्यारे दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं सीरतुल नबवी एपिसोड नंबर 28 पर। उन्वान है इस्लाम का पहला मरकज़। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखें। अगर आप हमारी ये वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हर फ्यूचर में नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके आप तक। हजरत शुएब और हजरत अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हो दोनों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। आपने दोनों को अपने पास बैठाया। जब ये बैठ गए तो आपने इनके सामने इस्लाम पेश किया और कुरान करीम की जो आयात आप पर इस वक्त तक नाजिल हो चुकी थी वो पढ़कर सुनाई। इन दोनों ने इसी वक्त इस्लाम कबूल कर लिया। इसी रोज शाम तक ये दोनों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहे। शाम को दोनों चुपके से चले आए। हजरत अम्मार रजी अल्लाह ताला अन्हो सीधा अपने घर पहुंचे तो इनके माँ बाप ने इनसे पूछा कि दिन भर कहाँ थे। इन्होंने फौरी ही बता दिया कि वो मुसलमान हो चुके हैं। साथ ही इन्होंने इनके सामने भी इस्लाम पेश किया और इस दिन इन्होंने कुरान पाक का जो हिस्सा याद किया था वो इनके सामने तिलावत किया। इन दोनों को ये कलाम बहुत पसंद आए। दोनों फौरी ही बेटे के हाथ पर मुसलमान हो गए। इसी बुनियाद पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अम्मार बिन यासिर रजी अल्लाह ताला अन्हो को अल तैयब अल मुत्तैब कहा करते थे, यानी पाक बाज और पाक करने वाला। इसी तरह हजरत इमरान रजी अल्लाह ताला अन्हो इस्लाम लाए तो कुछ अरसे बाद इनके वालिद भी मुसलमान हो गए। इनके इस्लाम लाने की तफसील यूँ है। एक मरतबा कुरैश के लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए आए। इनमें हजरत इमरान रजी अल्लाह ताला अन्हो के वालिद भी थे। कुरैश के लोग तो बाहर रह गए। हजरत इमरान के वालिद अंदर चले गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें देखकर फरमाया, इन बुजुर्गों को जगा दो। जब वो बैठ गए तब हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, ये आपके बारे में हमें कैसी बातें मालूम हो रही हैं? आप हमारे माबूदों को बुरा कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए हुसैन, आप कितने माबूदों को पूजते हैं? हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जवाब दिया, हम 7 माबूदों की इबादत करते हैं। इनमें से 6 तो जमीन में हैं, एक आसमान पर। इस पर आपने फरमाया, और अगर आपको कोई नुकसान पहुंचाया जाए तो फिर आप किससे मदद मांगते हैं? हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो बोले, इस सूरत में हम इससे दुआ मांगते हैं जो आसमान में है। ये जवाब सुनकर आपने फरमाया, वो तो तन्हा तुम्हारी दुआ सुनकर पूरी करता है और तुम इसके साथ दूसरों को भी शरीक करते हो। ऐ हुसैन, क्या तुम अपने इस शिर्क से खुश हो? इस्लाम कबूल करो, अल्लाह ताला तुम्हें सलामती देगा। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ये सुनते ही मुसलमान हो गए। इसी वक्त इनके बेटे हजरत इमरान रजी अल्लाह ताला अन्हो उठकर बाप की तरफ बढ़े और इनसे लपट गए। इसके बाद हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने वापस जाने का इरादा किया तो आपने अपने सहाबा करीम रजी अल्लाह ताला अन्हो से फरमाया, इन्हें इनके घर तक पहुंचा कर आओ। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो जब दरवाजे से बाहर निकले तो वहाँ कुरैश के लोग मौजूद थे। इन्हें देखते ही बोले, लो ये भी बेदीन हो गया। इसके बाद वो सब लोग अपने घरों को लौट गए और सहाबा करीम ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो को इनके घर तक पहुंचाया। इसी तरह 3 साल तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुफिया तौर पर तबलीग करते रहे। इस दौरान जो शख्स भी मुसलमान होता था वो मक्का की घाटियों में छुपकर नमाजें अदा करता था। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह ताला अन्हो कुछ दूसरे सहाबा के साथ मक्का की एक घाटी में थे कि अचानक वहां कुरैश की एक जमात पहुंच गई। इस वक्त सहाबा नमाज पढ़ रहे थे। मुशरिकों को ये देखकर बहुत गुस्सा आया। वो इन पर चढ़ दौड़े, साथ ही में बुरा भला भी कह रहे थे। इसी में हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह ताला अन्हो ने इनमें से एक को पकड़ लिया और इसको एक ज़रब लगाई। इससे इसकी खाल फट गई, खून बहुत निकला। ये पहला खून है जो इस्लाम के नाम पर बहाया गया। अब कुरैशी दुश्मनी पर उतर आए। इस बना पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अरकम रजी अल्लाह ताला अन्हो के मकान पर तशरीफ ले आए ताकि दुश्मनों से बचा जा सके। इस तरह हजरत अरकम रजी अल्लाह ताला अन्हो का ये मकान इस्लाम का पहला मरकज बना। इस मकान को दारा अरकम कहा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दारा अरकम में तशरीफ लाने से पहले लोगों की एक जमात मुसलमान हो चुकी थी। अब नमाज दारा अरकम में अदा होने लगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब सहाबा करीम रजी अल्लाह ताला अन्हो को वहीं पर
نماز پڑھاتے تھے, وہیں بیٹھ کر عبادت کرتے اور مسلمانوں کے دین کی تعلیم دیتے. اس طرح 3 سال گزر گئے. پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اعلانیہ تبلیغ کا حکم فرمایا. اعلانیہ تبلیغ کی ابتدا بھی دار ارقم سے ہوئی. پہلے آپ یہاں پر خفیہ طور پر دعوت دیتے رہتے تھے, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الشورى میں آپ کو حکم فرمایا اور اپنے نزدیک کے اہل خاندان کو ڈراؤ. یہ حکم ملتے ہی آپ کافی پریشان ہوئے, یہاں تک کہ آپ کی پھوپھیوں نے خیال کیا کہ آپ کچھ بیمار ہیں. چنانچہ وہ آپ کی بیمار پرسی کے لیے آپ کے پاس آئیں. اب آپ نے ان سے فرمایا, میں بیمار نہیں ہوا بلکہ مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ میں اپنے قریبی رشتہ داروں کو آخرت کے عذاب سے ڈراؤں. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تمام بنی عبد المطلب کو جمع کرو اور انہیں اللہ کی طرف آنے کی دعوت دو. یہ سن کر آپ کی پھوپھیوں نے کہا, ضرور جمع کریں, مگر ابو لہب کو نہیں بلائیں گے کیونکہ وہ ہرگز آپ کی بات نہیں مانیں گے. ابو لہب آپ کے چچا تھے اور بہت خوبصورت تھے مگر بہت سنگ دل اور مغرور تھے. دوسرے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنی عبد المطلب کے پاس دعوت بھیجی. اس پر وہ سب آپ کے ہاں جمع ہوئے. ان میں ابو لہب بھی تھے. اس نے کہا, یہ تمہارے چچا اور ان کی اولادیں جمع ہیں, تم جو کچھ کہنا چاہتے ہو کہو اور اپنی بے دینی کو چھوڑ دو. ساتھ ہی تم یہ بھی سمجھ لو کہ تمہاری قوم میں یعنی ہم میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ تمہاری خاطر سارے عربوں سے دشمنی لے سکیں. لہٰذا اگر تم اپنے معاملے میں اڑے رہے تو خود تمہارے خاندان والوں ہی کا سب سے زیادہ فرض ہوگا کہ تمہیں پکڑ کر قید کر دیں, کیونکہ قریش کے تمام خاندان اور قبیلے تم پر چڑھ دوڑیں. اس سے تو یہی بہتر ہوگا کہ ہم ہی تمہیں قید کر دیں. اور میرے بھتیجے, حقیقت یہ ہے کہ تم نے جو چیزیں اپنے رشتہ داروں کے سامنے پیش کی ہیں اس سے بدتر چیزیں کسی اور شخص نے آج تک پیش نہیں کی ہوں گی. آپ نے اس کی بات کی طرف کوئی توجہ نہیں فرمائی اور حاضرین کو اللہ کا پیغام سنایا. آپ نے فرمایا, اے قریش, کہو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد اللہ کے رسول ہیں. آپ نے ان سے یہ بھی فرمایا, اے قریش, اپنی جانوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. وہاں صرف آپ کے رشتہ دار ہی موجود نہیں تھے بلکہ قریش کے دوسرے قبائل بھی موجود تھے. اس لیے آپ نے ان کے قبیلوں کے نام لے لے کر مخاطب فرمایا, یعنی آپ نے یہ الفاظ ادا فرمائے تھے, اے بنو ہاشم, اپنی جانوں کو جہنم کے عذاب سے بچاؤ. اسی طرح باقی قبائل کے نام لے کر انہیں یہ پیغام سنایا. ایک روایات کے مطابق آپ نے یہ الفاظ بھی فرمائے, نہ میں دنیا میں تمہیں فائدہ پہنچا سکتا ہوں نہ آخرت میں کوئی فائدہ پہنچانے کا اختیار رکھتا ہوں سوائے اس صورت کے کہ تم کہو لا الہ الا اللہ, کیونکہ تمہاری مجھ سے رشتہ داری ہے, اس لیے اس کے بھروسے پر کافر اور شرک کے اندھیروں میں گم نہیں رہنا. اس پر ابو لہب آگ بگولا ہو گئے. اس نے تل ملا کر کہا, تو ہلاک ہو جائے, کیا تو نے ہمیں اسی لیے جمع کیا ہے؟ پھر سب لوگ چلے گئے. میرے دوستو, اسی کے ساتھ اس ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, لائک کریں, کمنٹ میں اپنی رائے لازمی بتائیں. نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.